अलल कब्र शरीफ एक देहाती सरकार की कब्र पाक पर आया और वकाल अल्लाहुम इन हाजा हबीबुका मंगल तरीका होना चाहिए। बाल दफा दाढ़ी नाप तो भी थले चली जाती है पर गल करने का सरीका ही नहीं आता। हाजा हबीबुका कब्र पाक पर खड़ा होकर कहने लगा मौला ये तेरे हबीब है। सुभान अल्लाह हबीब है हबीब है। मैं तेरा गुलाम बंदा व शैतान अदुबो का शैतान तेरा दुश्मन। इन अफरदा सुर्रा हबीबों का वफाज अब्दों का वकादिब अदुबो का अगर तो तुम अनुबख्श देता। अल्लाह अल्लाह हबीब खुश हो जाएंगे बंदा कामयाब हो जाएगा शैतान परेशान हो जाएगा। बोला अगर तूने मुझे बख्श दिया सुर्रा हबीबों का हबीब खुश हो जाएंगे वफाज अब्दों का बंदा कामयाब हो जाएगा सुहादेब अदुबों का दुश्मन परेशान हो जाएगा परेशान हो जाएगा पीछे वाले भी दुश्मन परेशान हो जाएगा आए तो हट के शैतान परेशान होगा। बोला अगर तू मनु दिता ना बख्श मैं हां गुनाहगार अगर तू बख्शे मनु सुर्रा हबीबों का हबीब खुश होंगे क्योंकि बख्शा आ गया फाज अब तो का बंदा कामयाब वह गादे में अदुबो का दुश्मन दुश्मन खड़े हो गए दुश्मन। अच्छा आगे सुनो वो अंता या रब्बी अकरमो मिन अन तुगदेबा वो इन लम तकफिरनी ते मौला जे तुम ना बख्शिया गादे में हबीबों का हुन हबीब मेरे ते गजब ना खोल दे दुश्मन खुश हो जाएगा शैतान वह हाला का अब्दों का रगड़िया दे मैं ही जामाना हाला का अब्दों का बंदा हलाक हो जाएगा। अंता या रब्बी अकरमु मिन अन तुगदिबा हबीबका वतुर दी अदुबका वतोले का अब तक ते बंदा कहने लगा मौला मनु इना पता है तू इस तो बुलंद है कि अपने हबीब नु परेशान करे दुश्मन नु खुश करे ते बंदे नु हलाक करे। अंता या रब्बी अकरमो मौला तू इससे बुलंद है अन तुगदिबा हबीबका अपने हबीब को गजबनाक करे वतुर दी अदुबका दुश्मन को राजी करे वतोले का अब तक बंदे को हलाक करे। मौला अरबों में ये रिवाज है कि अगर कोई फौत हो जाए उसकी कब्र के सराहने गुलाम को आजाद करते हैं इन नहाजा सैयद आलमीन फातिकनी अला कब्र ही या अरहमर राहिमीन ऐ मेरे मौला ये तेरे हबीब कब्र पाक में जलवा गर है मैं तेरा बंदा हूँ इनके सदके मुझे दोजख से आजाद कर दो। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सैयद आलमीन ये तेरे महबूब है फातिकनी अला कब्र ही या अरहमर राहिमीन ऐ अरहमर राहिमीन इनकी कब्र के सराहने मुझे दोजख से आजाद कर दे। उनो थे अल्लाह ने वली बैठे सन फकाल लहू बादुल हाजरीन या अखल अरब एक वली आए दौड़े दौड़े कहने लगे इन अल्लाह का गफर अल्लाह का हुस्न हाजर सवाल अल्लाह ने वली आए बंदे ने पकड़ के कहने लगे तू मंगिया ही इन्हें चंगे तरीके ना ले अल्लाह ने तेरे बख्श दिया लिखिया
بازار میں مزدور جا رہے تھے، مزدور ادھر جا رہے ہیں ادھر کوتوالے شہر، شہر کا ایس ایچ او اپنی آشنا عورت کے ساتھ آ رہا تھا بارش برسنے کے بعد، دلی کے بازار میں بارش ہو چکی تھی، کوتوالے شہر ایک آشنا عورت کے ساتھ آ رہا تھا اپنی آشنا عورت کے ساتھ، ایک لڑکی کے ساتھ آ رہا تھا، ادھر ایک اللہ تعالی مزدور جا رہے ہیں کوتوالے شہر، جو تو مزدور کے کولوں گزرے نا، مزدور کے پیروں کے چھٹے اٹھے قدم لگے چکڑ میں، چھٹے اٹھ کے اس کوتوال دے نال جڑی عورت سی اوتے کپڑیاں تے پئے، اللہ اللہ، جو کپڑیاں تے پئے کوتوال نے مزدور نو تھپڑ دے ماریا، مزدور تھپڑ کھا کے ڈگ پیا، مزدور ڈگیا کوتوال دو قدم اگے چلیا تڑپ کے او وی ڈگیا، ہائے ہائے ہائے، جڑا ایک آشنا عورت اپنی لڑکی دے نال آ رہیا سی، جو تو مزدور دے پیراں دے چھٹے اس لڑکی دے بدن تے پئے نا، کوتوال نے غصے نال مزدور نو تھپڑ دے ماریا، مزدور ڈگیا، کوتوال دو قدم اگے چلیا جو وی تڑپ کے ڈگیا، کوتوال نے آکھیا بابا جی نو پھڑو، انہاں کچھ کیتا، لوگ بڑے بڑے مزدور کو لائے کہن لگے بابا جی تساں کچھ کیتا، انہیں تہانوں تھپڑ ماریا سی، تساں اس پیٹ وچ درد پائی ہے، مزدور نے اُتے ویکھیا کہن لگا میں کچھ نہیں کیتا، سبحان اللہ، اوپر دیکھا کہنے لگا میں کچھ نہیں کیتا، یارہ نو یارہ دن میں چھوڑی ہے، پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ہجرت کی رات